साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले एक दुरूद पाक की फजीलत शामिल कर लेते हैं। हमारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है। प्रोग्राम है साहिब मज़ार। प्यारे बच्चों, एक बार फिर हाजिर हुए हैं हम अल्लाह पाक के नेक बंदों के मज़ारात की ज़ियारत करवाने के लिए और साहिब मज़ार की ज़िंदगी के बारे में कुछ मालूमात आपसे शेयर करने के लिए। तो कहीं जाइएगा नहीं और रहिएगा हमारे साथ इस प्रोग्राम के आखिर तक। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपने दोस्तों की जानिब, जिनके साथ मिलकर प्लानिंग होगी कि आज हम किस मज़ार शरीफ पर जाएंगे। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हो मेज़ भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। उज़ैर भाई आप बताएं आपके क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अच्छा मेज़ भाई ये बताइए कि आज हमने किन बुजुर्ग के मज़ार पर चलने की नीयत की है? जी, आज हमने जिन बुजुर्ग के मज़ार पर चलने की नीयत की है वो साहिब मज़ार बानी दारुल उलूम अमजदिया भी हैं और उन्होंने शहर कराची में तालीमात आला हज़रत को फैलाने में बहुत अहम किरदार अदा किया है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा वेज़ भाई हमारे नाज़रीन को इन बुजुर्ग का नाम तो बताइए। जी, इन बुजुर्ग का नाम बानी दारुल उलूम अमजदिया मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा ये मज़ार शरीफ किस लोकेशन पर है? जी, ये मज़ार मुबारक दारुल उलूम अमजदिया में है। माशाल्लाह माशाल्लाह। चले फिर ले चले हमें। अरे नहीं नहीं, मैं कैसे लेके जाऊँगा, मुझे खुद रास्ता मालूम नहीं है। चले एक काम करता हूँ, मैं अपनी टीम को बोल देता हूँ, वो हमें ड्राइवर और गाड़ी अरेंज कर देंगे, फिर हम चल लेंगे। मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को चले गाड़ी आ गई है, चलते हैं। तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हम मज़ार शरीफ पर आ चुके हैं और ड्राइवर ने हमें सही लोकेशन पे पहुंचा दिया है। अच्छा उवैस भाई हमें इन बुजुर्ग का नाम तो बताइए। जी, इन बुजुर्ग का नाम बानी दारुल उलूम अमजदिया हज़रत मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह है। माशाल्लाह माशाल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इन्होंने हमें नाम बताया और इन बुजुर्ग के मज़ार पर हम आ चुके हैं और अब हम चलते हैं आगे और साहिब मज़ार की कुछ आपको आदाब बताते हैं और अंदर चल के मज़ार शरीफ पर हाजिर देते हैं। जी चलिए। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। जी तो बच्चों, हम मज़ार शरीफ पर आ चुके हैं और साहिब मज़ार का नाम बानी दारुल उलूम अमजदिया हज़रत मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह है और इनके साथ 2 बुजुर्ग और भी हैं, जिनमें से एक बुजुर्ग का नाम हज़रत मुफ्ती वक़ारुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह और दूसरे का नाम हज़रत अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा अल अज़हरी रहमतुल्लाह अलैह है। माशाल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, जब भी मज़ार शरीफ पर आएँ तो मज़ार शरीफ से तकरीबन 4 हाथ यानी 2 गज़ के फासले से खड़े हो जाएं और फिर बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ में इस तरह सलाम पेश करें, अस्सलामु अलैका या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलें उवैस भाई फातिहा ख़वानी करते हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। आमीन। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, जब मज़ार शरीफ से वापस जा रहे हो तो इस तरह वापस जाएं कि साहिब मज़ार को पीट ना हो और इसी तरह सलाम पेश करके वापस जाएं जिस तरह आते वक्त सलाम पेश किया था। जी चलिए। अस्सलामु अलैका या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज
हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद अमजद अली कादरी है। मोहम्मद आज़म अली कादरी अमजदी। मेरा नाम बिलाल इब्राहिम है। और मेरा नाम मोहम्मद उवैस सत्तारी है और मैं किड्स फनी चैनल की तरफ से आया हूँ। आपसे कुछ सवालात करने की इजाज़त है? जी करें सवालात। जी अल्हम्दुलिल्लाह कर सकते हैं। जी आप कर सकते हैं। आप बानी दारुल उलूम अमजदिया का नाम बता सकते हैं? जी बानी दारुल उलूम अमजदिया अल्लामा मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह। जी बिल्कुल, बानी दारुल उलूम अमजदिया का नाम मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी अलैहि रहमा। मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि क्या आप बानी दारुल उलूम अमजदिया का नाम बता सकते हैं? मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाहि अलैह। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह। मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी। आपने जवाब दिया मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। क्या आप बानी दारुल उलूम अमजदिया का नाम बता सकते हैं? मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह ताला अलैह। मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह। जी बिल्कुल, बानी दारुल उलूम अमजदिया का नाम अल्लामा ज़फ़र अली नोमानी साहब है रहमतुल्लाह ताला अलैह। आपने जवाब दिया मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि हम मज़ार शरीफ पर हाज़िरी देने के लिए कब कब आते हैं, बताना चाहेंगे हमारे नाज़रीन को? अल्हम्दुलिल्लाह फ़जर की नमाज़ अदा करने के बाद हम मज़ार शरीफ पर आते हैं। यहीं पर बैठ के कुरान पाक की तिलावत भी करते हैं और मज़ार शरीफ की हाज़िरी भी देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल मैं हर नमाज के बाद मज़ार शरीफ पर हाज़िरी देने के लिए आता हूँ। जी बिल्कुल, मेरा अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना मज़ार शरीफ पे हाज़िरी होती है और यहाँ से बहुत फ्यूज़ और बरक़ात हासिल होते हैं। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि आप मज़ार शरीफ पर हाज़िरी देने के लिए कब कब आते हैं, हमारे नाज़रीन को बताना चाहेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह फ़जर की नमाज़ भी मज़ार पर हाज़िरी देते हैं। उसके बाद ज़ोहर की नमाज़ के बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह मज़ार पर हाज़िरी देते हैं। इसी तरह पाँचों नमाज़ों में अल्हम्दुलिल्लाह मज़ार पे हाज़िरी देते हैं। हम नमाज के बाद मज़ार शरीफ में हाज़िरी देते हैं। ये है कि मेरी तो रिहाइश यहाँ करीब में ही है, तो अक्सर आ जाते हैं या नमाज़ भी पढ़ लेते हैं और बस साथ साथ कभी हाज़िरी दे देते हैं, कभी जल्दी में होते तो निकल जाते हैं। ये है कि हम नमाज़ पढ़ते पीछे ही पढ़ते हैं तो हाज़िरी देते हुए निकल जाते हैं अक्सर, और कभी नहीं भी देते, अक्सर तो नमाज़ पढ़ के निकल जाते हैं क्योंकि घर करीब है, आते रहते हैं हम यहाँ पर। आप मज़ार शरीफ पर हाज़िरी देने के लिए कब कब आते हैं, कुछ बताना चाहेंगे हमारे नाज़रीन को? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह फ़जर की नमाज़ के बाद अक्सर मगरिब की नमाज़ के बाद भी हाज़िरी होती है। वहाँ पर बैठ कर तिलावत कुरान शरीफ का भी शर्फ हासिल होता है। हर नमाज के बाद मज़ार शरीफ पर हाज़िरी होती है और तिलावत कुरान पाक करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम तो यहीं रहते हैं, तकरीबन दिन में 2-4 बार अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर मज़ारात पर हाज़िरी होती है अल्हम्दुलिल्लाह। हर नमाज के बाद आते हैं। दारुल उलूम अमजदिया में मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के साथ किस बुज़ुर्ग का मज़ार है, किसी एक का नाम बताइए। अब्दुल मुस्तफ़ा अज़हरी अलैहि रहमा। अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा अज़हरी साहब रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा मुफ्ती वक़ारुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह, इन दो बुज़ुर्गों के मज़ारात आपके मज़ार के साथ ही हैं। हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल मुस्तफ़ा अज़हरी रहमतुल्लाह अलैह। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि दारुल उलूम अमजदिया में मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के साथ किस बुज़ुर्ग के मज़ार हैं, किसी एक का नाम बताएं। मुफ्ती मोहम्मद वक़ारुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैह का मज़ार है। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती वक़ारुद्दीन साहब रहमतुल्लाहि ताला। मुफ्ती वक़ारुद्दीन। आपने जवाब दिया मुफ्ती वक़ारुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। दारुल उलूम अमजदिया में मुफ्ती ज़फ़र अली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के साथ किस बुज़ुर्ग के मज़ार है, किसी एक का नाम बताएं। मुफ्ती वक़ारुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ है। दो बुज़ुर्ग हैं, पहले मुफ्ती वक़ारुद्दीन अलैहि रहमा और दूसरे अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा अज़हरी अलैहि रहमा। हज़रत के मज़ार के साथ हज़रत अल्लामा वक़ारुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह का मज़ार शरीफ है। मुफ्ती वक़ारुद्दीन। आपने जवाब दिया मुफ्ती वक़ारुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह की नातिया अशार की किताब का क्या नाम है? अदाए की बख्शिश। अदाए की बख्शिश। आपने जवाब दिया हदाए की बख्शिश और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह के नातिया अशार की किताब का क्या नाम है? अदाए की बख्शिश। अदाए की बख्शिश। हिदायत की बख्शिश। आपने जवाब दिया हदायत की बख्शिश और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह की नातिया अशार की किताब का क्या नाम है? हिदायत की बख्शिश। आप रहमतुल्लाह अलैह की नात अशार का किताब का नाम हिदायत की बख्शिश है।
حضور اعلیٰ حضرت سید امام محمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کی جو کتاب ہے نعتیہ کتاب، اس کا نام جو ہے نا ہدایہ کی بخشش ہے۔ ہدایہ کی بخشش۔ آپ نے جواب دیا ہدایہ کی بخشش، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا کیا نام ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ماجدہ کا نام خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ ہے۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ کی والدہ کا نام کیا ہے؟ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت سیدنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی والدہ کا نام حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ آپ نے جواب دیا حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ سے آپ نے سارے سوالات کے جوابات درست دیے ہیں۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے حاضری کے آداب۔ پیارے بچوں، جب بھی اللہ پاک کے نیک بندوں کے مزار پر حاضری دینے کا موقع ملے تو بالکل ادب کے ساتھ مزار شریف پر حاضری دیجیے۔ اور مزار شریف پر حاضری دینے کے کیا کیا مینرز ہیں، چلے میں بتاتا ہوں۔ پیارے بچوں، جب بھی اللہ پاک کے ولی کے مزار پر حاضری دینے جائیں تو صاحب مزار کے قدموں کی طرف سے مزار شریف میں حاضر ہوں اور اپنا چہرہ صاحب مزار کے چہرے کی طرف کر لیں۔ اور ہاں بچوں، مزار شریف سے تقریباً 4 ہاتھ یعنی 2 گز کے فاصلے سے کھڑے ہو جائیں اور پھر بالکل نارمل آواز میں اس طرح سلام پیش کریں، السلام علیکم یا سیدی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر پیارے بچوں، آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اور سورۃ الفاتحہ، سورۃ الاخلاص اور آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ پھر دوبارہ درود پاک پڑھنا ہے اور پھر اللہ پاک سے اس طرح دعا مانگنی ہے کہ اے میرے پیارے اللہ پاک، جو میں نے قرآن پاک کی تلاوت کی اس کا ثواب میری طرف سے صاحب مزار تک پہنچا دے۔ پھر پیارے بچوں، آپ کے دل میں جو بھی اچھی اچھی دعائیں ہوں وہ آپ اللہ پاک سے مانگیں، اسپیشلی اپنے امی ابو کے لیے دعا کیجیے گا۔ اور کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ کے ولیوں کے پاس دعا قبول ہوتی ہے، چاہیں تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی تو سرکار کا عالم کیا ہوگا۔ پھر پیارے بچوں، جب مزار شریف سے واپس جانے ہو تو اس طرح واپس جائیں کہ صاحب مزار کو پیٹ نہ ہو، اور اسی طرح سلام پیش کر کے واپس جائیں جس طرح آتے وقت سلام پیش کیا تھا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، اب ہم بڑھتے اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے صاحب مزار کی شان۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، چلیے اب ہم بڑھتے ہیں صاحب مزار کی شان کی طرف اور حاصل کرتے ہیں ان کی زندگی کے بارے میں کچھ معلومات۔ صاحب مزار مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت 1921 میں سید پور یوپی ہند میں ہوئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے عقیدت و محبت کی وجہ سے اپنے نام کے ساتھ نعمانی لگاتے تھے اور یہی آپ کے نام کا حصہ بن گیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ابتدائی تعلیم سید پور سے حاصل کی۔ اس کے بعد دینی تعلیم کے لیے خلیفہ اعلیٰ حضرت رحیم بخش رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے مدرسہ فیض الغرباء صوبہ بہار میں تشریف لے گئے۔ اس مدرسے میں آپ نے علم حاصل کیا۔ اس کے بعد علم حاصل کرنے کے لیے ہند میں اہل سنت کی عظیم علمی درسگاہ جامعہ اشرفیہ مصباح العلوم مبارک پور ہند میں تشریف لے آئے اور 1942 میں اس جامعہ سے درس نظامی کی تعلیم مکمل فرمائی۔ اس جامعہ میں بڑے بڑے علماء کے علاوہ علامہ حافظ عبدالعزیز محدث مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ سے بھی علم دین حاصل کیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے خلیفہ اعلیٰ حضرت صدر الشریعہ علامہ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلہ عالیہ قادریہ رضویہ میں بیعت فرمائی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی خلافت بھی عطا فرمائی۔ اس کے علاوہ مفتی اعظم ہند مفتی مصطفیٰ رضا خان اور قطب مدینہ حضرت شیخ ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی آپ کو اپنی خلافت عطا فرمائی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے مرشد کریم حضرت امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ کے حکم پر 1948 میں کراچی تشریف لے آئے۔ یہاں امامت و خطابت، درس و تدریس اور علم دین پھیلانے میں مصروف ہو گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو علم دین کی تعلیم کو پھیلانے کا ایسا جذبہ تھا کہ اسی سال آپ نے گاڑی کھاتا آرام باغ میں ایک مکان خریدا اور اسی مکان کے باہر اپنے مرشد کریم کے نام سے دارالعلوم امجدیہ کا بورڈ لگا دیا۔ شروع میں آپ رحمۃ اللہ علیہ اکیلے ہی دارالعلوم کے انتظام بھی سنبھالتے اور ٹیچنگ بھی آپ خود اکیلے ہی فرماتے تھے اور ساتھ ساتھ دارالعلوم کی نگرانی بھی آپ خود اکیلے ہی فرماتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ چند سالوں تک اسی مکان میں علم دین کو پھیلاتے رہے۔ جب طلباء کی تعداد میں اضافہ ہوا اور اس مکان کی جگہ طلباء کے لیے کم پڑنے لگی تو
تو آپ रहमतुल्लाह अलैह ने आलमगीर रोड पर जामिया के लिए जगह खरीदी और इस जगह मुंतकिल फरमा दिया। बाद में मजीद और जगह हासिल की गई और इस जगह को आहिस्ता आहिस्ता तामीर किया गया और यूं आज दारुल उलूम अमजदिया और अमजदी मस्जिद की अजीम शान इमारत हमारे सामने है। हजरत के इस कायम करदा दारुल उलूम से अब तक सैकड़ों हाफिज कुरान, आलिम दीन और मुफ्तियान किराम अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान के अलावा दुनिया के दूसरे मुमालिक में दीन इस्लाम की खिदमत में मसरूफ हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह पाक ने एक लीडर वाली सलाहियत अता फरमाई थी। आप रहमतुल्लाह अलैह ने दारुल उलूम अमजदिया में इस वक्त के अजीम उस्तादों को जमा फरमाया ताकि इस इदारे से अहले सुन्नत का पैगाम हर मुसलमान तक पहुंच सके। और इसी सिलसिले में आप रहमतुल्लाह अलैह ने 1961 में बहावल नगर से हजरत अल्लामा अब्दुल मुस्तफा अल-अज़हरी रहमतुल्लाह अलैह को दारुल उलूम अमजदिया में तदरीस के लिए तशरीफ लाने की दावत पेश की और जब हजरत अल्लामा अब्दुल मुस्तफा अल-अज़हरी रहमतुल्लाह अलैह ने ये दावत कबूल करते हुए दारुल उलूम अमजदिया तशरीफ ले आए तो इन्हें शेखुल हदीस के ओहदे पर मुकर्रर फरमाया। आप रहमतुल्लाह अलैह की कोशिशों से अहले सुन्नत की अजीम आलमी शख्सियत हजरत अल्लामा कारी मुस्लिहुद्दीन सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह कराची तशरीफ लाए। आप रहमतुल्लाह अलैह की दावत पर दारुल उलूम अमजदिया के सालाना दरसार फजीलत में पाकिस्तान और हिंद के बड़े बड़े उलमा तशरीफ लाते। आप रहमतुल्लाह अलैह ने दीनी और दुनियावी दोनों प्लेटफार्म पर दीन इस्लाम की बहुत आला खिदमत फरमाई। पाकिस्तान के शहर कराची में आप रहमतुल्लाह अलैह ने सबसे पहले और से आला हजरत की इब्तिदा फरमाई। कराची में सबसे पहले आला हजरत के तर्जुमतुल कुरान कंजुल ईमान को आप ही ने शाया करवाया। आप रहमतुल्लाह अलैह इन तमाम दीनी मसरूफियात के बावजूद अपने रोजगार के लिए अपने भाई के साथ मिलकर कालीन का कारोबार भी किया करते थे। आपका विसाल 20 रमजान शरीफ मुताबिक 16 नवंबर 2003 को हुआ। आप रहमतुल्लाह अलैह की नमाज जनाजा शेखुल हदीस मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल ज़ियाई दामत बरकातुहुल आलिया ने पढ़ाई। आप रहमतुल्लाह अलैह को दारुल उलूम अमजदिया में अल्लामा अब्दुल मुस्तफा अल-अज़हरी रहमतुल्लाह अलैह और मुफ्ती वकारुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के कुर्ब में दफन किया गया। प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक साहिब मज़ार के सदके में मदनी चैनल और स्पेशली किड्स मदनी चैनल को हर आने वाले दिन में तरक्की अता फरमाए। आमीन बिजाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आए अब हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है बच्चों से सवालात। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या नाम है आपका? मोहम्मद हसनैन रज़ा। मोहम्मद आतिफ रज़ा। मोहम्मद आशिर। और मेरा नाम मोहम्मद उवैस सत्तारी है और मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से आया हूँ। आपसे कुछ सवालात करने की इजाज़त है? जी जी हाँ जी बिल्कुल। मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह ने किस दारुल उलूम की बुनियाद रखी? दारुल उलूम अमजदिया। दारुल उलूम अमजदिया। दारुल उलूम अमजदिया। आपने जवाब दिया दारुल उलूम अमजदिया और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह ने किस दारुल उलूम की बुनियाद रखी? दारुल उलूम अमजदिया। दारुल उलूम अमजदिया। दारुल उलूम अमजदिया। दारुल उलूम अमजदिया। आपने जवाब दिया दारुल उलूम अमजदिया और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह ने किस दारुल उलूम की बुनियाद रखी? दारुल उलूम अमजदिया। दारुल उलूम अमजदिया। दारुल उलूम अमजदिया। दारुल उलूम अमजदिया। आपने जवाब दिया दारुल उलूम अमजदिया और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह किसके हुक्म पर हिंद से कराची तशरीफ लाए? मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाहि अलैह के हुक्म पर। मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर। मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाहि अलैह के हुक्म पर। आपने जवाब दिया अपने मुर्शिद करीम मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह किसके हुक्म पर हिंद से कराची तशरीफ ले आए? अपने मुर्शिद करीम मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर। मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म से। अपने मुर्शिद करीम मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर। आपने जवाब दिया अपने मुर्शिद करीम मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह किसके हुक्म पर हिंद से कराची तशरीफ लाए? अपना मुर्शिद करीम मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर। साहिब मज़ार रहमतुल्लाह अलैह किसके हुक्म पर हिंद से कराची तशरीफ ले आए? मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर। अपने मुर्शिद करीम मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर। आपने जवाब दिया अपने मुर्शिद करीम मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। कराची में सबसे पहले उर्स आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह की इब्तिदा किसने फरमाई? मुफ्ती ज़फ़र अली नुमानी रहमतुल्लाहि अलैह ने। मुफ्ती ज़फ़र अली नुमानी रहमतुल्लाह अलैह ने।
صاحب مزار مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے. آپ نے جواب دیا صاحب مدار مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. کراچی میں سب سے پہلے عرس اعلیٰ حضرت کی ابتدا کس نے فرمائی؟ صاحب مزار مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے. مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے. مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے. آپ نے جواب دیا صاحب مدار مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے، کراچی میں سب سے پہلے عرس اعلیٰ حضرت کی ابتدا کس نے فرمائی؟ صاحب مزار مفتی ظفر علی نعمانی. مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے. مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے. صاحب مزار مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے. آپ نے جواب دیا مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کس چیز کا کاروبار کیا کرتے تھے؟ قالین کا. قالینوں کا. قالین کا. آپ نے جواب دیا قالین کا، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کس چیز کا کاروبار کیا کرتے تھے؟ قالین کا. قالین کا. قالین کا. قالین کا. آپ نے جواب دیا قالین کا، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کس چیز کا کاروبار کیا کرتے تھے؟ قالینوں کا. قالین کا. قالین کا. قالین کا. آپ نے جواب دیا قالین کا، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ کس بزرگ نے پڑھائی؟ مفتی اسماعیل دامت برکاتہم العالیہ نے. شیخ الحدیث مفتی اسماعیل ضیائی دامت برکاتہم العالیہ. شیخ الحدیث مفتی اسماعیل ضیائی دامت برکاتہم العالیہ نے. شیخ الحدیث مفتی اسماعیل ضیائی دامت برکاتہم العالیہ. شیخ الحدیث مفتی اسماعیل ضیائی دامت برکاتہم العالیہ نے. آپ نے جواب دیا شیخ الحدیث مفتی اسماعیل ضیائی دامت برکاتہم العالیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ کس بزرگ نے پڑھائی؟ مفتی اسماعیل ضیائی دامت برکاتہم العالیہ نے. مفتی اسماعیل ضیائی دامت برکاتہم العالیہ نے. مفتی اسماعیل ضیائی دامت برکاتہم العالیہ نے. آپ نے جواب دیا شیخ الحدیث مفتی اسماعیل ضیائی دامت برکاتہم العالیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار. پیارے بچوں اور گیٹس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے اچھے کام. پیارے بچوں آج کے سیگمنٹ میں ہم نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک بہت ہی پیاری سنت کے بارے میں سنیں گے، اور وہ ہے خوشبو لگانے کی سنت. جی پیارے بچوں، آج ہم ایسے سنت کے بارے میں سنیں گے جس کو استعمال کرنے سے دماغ تیز ہوتا ہے، اور وہ ہے خوشبو لگانے کی سنت. پیارے بچوں، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خوشبو بے حد پسند ہے، اس لیے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہر وقت خوشبودار رہتے تھے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارے خوشبو والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاص قسم کی خوشبو تھی جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم استعمال فرماتے تھے. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں جب خوشبو گفٹ میں دی جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرماتے. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اگر ہمیں کوئی خوشبو کا گفٹ دے تو ہمیں واپس نہیں کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو کا بہت استعمال فرمایا کرتے تھے، اس لیے کہ آپ کے امتی بھی سنت ادا کرنے کی نیت سے خوشبو لگایا کریں، ورنہ اس بات میں بھی کسی کو شک نہیں ہو سکتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک تو قدرتی طور پر خوشبودار رہتا تھا، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ مبارک تو دنیا کی بہترین خوشبو ہے. پیارے بچوں، ہمیں اچھی خوشبو لگانی چاہیے. آئیے اس بارے میں ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک کو سنتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھی اور بہترین قسم کی خوشبو بہت پسند تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اچھی اور بہترین خوشبو استعمال کرتے اور اس کی دوسرے لوگوں کو بھی تعلیم فرماتے. اللہ پاک ہمیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب ہم بڑھتے اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے واپسی کا سفر، وہاں کی باتیں. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار. جی تو بچوں، آج ہم نے مفتی ظفر علی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر حاضری دی، ان کی سیرت کے بارے میں معلومات سنی اور اس کے علاوہ اور بھی دینی نالج حاصل کی. اب آپ بتائیے، آپ سب کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ بتائیں. الحمدللہ آج بھی ہمیں صاحب مزار کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر دعا مانگنے کا موقع ملا. اللہ پاک ہماری ہر نیک جائز دعا قبول فرمائے، آمین آمین. اور کوئی بچہ بتانا چاہے گا؟ جی بتائیے.
اللہ پاک کے کرم سے آج ہم نے ایسے بزرگ کے مزار کی زیارت کی جنہوں نے دین اسلام کی تعلیم کو پھیلانے کے لیے ایک عظیم دارالعلوم کی بنیاد رکھی۔ اچھا یہ تو بتائیں کہ آج ہم نے کون سی سنت کے بارے میں جانا ہے؟ جی بتائیے۔ خوشبو لگانے کی سنت۔ ماشاء اللہ جی اویس بھائی۔ سبحان اللہ، بالکل صحیح کہا آپ نے۔ الحمدللہ ہمارا آج کا سفر بھی اللہ پاک کے کرم سے بہت زبردست رہا۔ اللہ پاک سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہماری آج کی حاضری کو قبول فرمائے، آمین بجائے نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ پھر ملیں گے ایک نئی ایپیسوڈ میں ایک نئے مزار شریف کی زیارت کروانے کے لیے، اور اگلی بار ہم کس مزار شریف پر جائیں گے اس کے لیے انتظار فرمائیں ہماری اگلی ایپیسوڈ تک۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ الحمدللہ۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا